अदा मेहरो वफा शर्मो हया रमज़े तबस्सुम निगाहे लुत्फ के तीर काली जुल्फों की घटा दस्ते हिनाई का करम यही सरमाये हस्ती है मेरा हैं यही मेरे हथियार जिनसे मैं ज़ेरो ज़बर करती हूँ हस्ती की सफ़ी। मुझको समझा गया मैं शेर मुजस्सम खुद हूँ बाकपन और अदा मेहरो वफा शर्मो हया रमज़े तबस्सुम निगाहे लुत्फ के तीर काली जुल्फों की घटा दस्ते हिनाई का करम यही सरमाये हस्ती है मेरा हैं यही मेरे हथियार जिनसे मैं ज़ेरो ज़बर करती हूँ हस्ती की सफ़ी। फलसफा शेर तड़प दिल की तमन्ना का तिलिस्म दर्द हस्ती की चुभन आबला पाई की असास तल्ख कामी की मिठास लोग समझे कि मेरी जात का हिस्सा ही नहीं। फलसफा शेर तड़प दिल की तमन्ना का तिलिस्म दर्द हस्ती की चुभन आबला पाई की असास तल्ख कामी की मिठास लोग समझे कि मेरी जात का हिस्सा ही नहीं। मुझको हंगामे आलम से सरोकार ही क्या। मैं यूं ही घटती सुकड़ती रही लम्हा लम्हा मैं यूं ही घटती सुकड़ती रही लम्हा लम्हा और लोगों की अना बढ़ती रही फूलती फलती रही। किसने झांका है मेरी जात की तन्हाई में कौन भटका है मेरी रूह की पहनाई में किसने नापा है मेरी फिक्र के फैले हुए सहराओं को किसने देखा है मेरे जहन में उठते हुए गर्दाबों को किसने अम्वाजे तखय्युल को गिना है मेरी किसने रखा मेरे नाकर्दा गुनाहों का हिसाब किसने झांका है मेरी जात की तन्हाई में कौन भटका है मेरी रूह की पहनाई में किसने नापा है मेरी फिक्र के फैले हुए सहराओं को किसने देखा है मेरे जहन में उठते हुए गर्दाबों को किसने अम्वाजे तखय्युल को गिना है मेरी किसने रखा मेरे नाकर्दा गुनाहों का हिसाब किसने देखे हैं मेरे कल्ब में दहके हुए नश्तर गम के रक़्स बिस्मिल की तरह इश्क के शौले का तड़पता हुआ रक़्स लज़्ज़ते वहशत दिल टीस खुशी में गम की लज़्ज़ते वहशत दिल टीस खुशी में गम की लग़्ज़िशें ख्वाहिशें बेकार की और लज़्ज़ते अज्साम में जलने की हवस लग़्ज़िशें ख्वाहिशें बेकार की और लज़्ज़ते अज्साम में जलने की हवस दर्द तजदीद तमन्ना का तमन्नाए निशात लुत्फ एहसास की भट्टी में जले जाने का कर्ब इम्कान के धारे पे बहे जाने का ऐश अफकार के शौले के भड़क उठने का दर्द व कैफ इश्क की राहों में भटक जाने का लुत्फ एहसास की भट्टी में जले जाने का कर्ब इम्कान के धारे पे बहे जाने का ऐश अफकार के शौले के भड़क उठने का दर्द व कैफ इश्क की राहों में भटक जाने का हौसला मौत की वादी में सफर करने का खौफ खुद अपनी ही हस्ती के तकाजों से कि इस बहर का शायद कोई साहिल ही नहीं इज़्तिरार इसका कि मौजूद और इम्कान की खलीज किसी सूरत दिले वहशी के कदम नाप सकें इज़्तिरार इसका कि मौजूद और इम्कान की खलीज किसी सूरत दिले वहशी के कदम नाप सकें इज़्तिराब इसका कि एक हस्ती मुतलक भी नहीं जिसकी ताअत में मिले रूह को देरीना सुकून किसने रखा है मेरे करदा गुनाहों का हिसाब किसने झांका है मेरी जात की गहराई में कौन उतरा है इस आज़ादी हस्ती के नेहा खानों में मुझको इस रंग में गर देखा तो घबरा गए कतरा गए झल्ला गए लोग मुझको इस रंग में गर देखा तो घबरा गए कतरा गए झल्ला गए लोग मेरे एहसास को अफकार को फांसी दे दी मेरे माथे की शिकन नोच ली आंखों से तमन्ना की तड़प लूट ली होंठों से उबलते हुए तूफान पे रुसूमात की मोहरें रख दी मेरे एहसास को अफकार को फांसी दे दी मेरे माथे की शिकन नोच ली आंखों से तमन्ना की तड़प लूट ली होंठों से उबलते हुए तूफान पे रुसूमात की मोहरें रख दी जहन को थपकियां दे दे के सुलाया कि न जागे न करे शोरो बुका मुझको गुमनामी के गारों में धकेला
مجھے محصور کیا، پھر انہی دیواروں کے پیچھے کہ جہاں مجھ کو گمنامی کے غاروں میں دھکیلا، مجھے محصور کیا، پھر انہی دیواروں کے پیچھے کہ جہاں میری دلکش تصویر قرنوں صدیوں سے سجا رکھی تھی۔ میں وہ تصویر نہیں، نقش و دیوار نہیں، میں وہ تصویر نہیں، نقش و دیوار نہیں، میری نظروں کی تمازت سے یہ دیواریں پگھل جائیں تو کیا، اس سے آگے بھی تو بس دشت ہے تنہائی کا۔ یہ دوسری نظم پیش کر رہی ہوں جس کا عنوان ہے مشرق اور مغرب کا نقطۂ اتصال۔ آؤ ایک اور ملاقات کا ساماں کر لیں، بیٹھ جائیں کہیں لمحات کی سرحد سے پرے، تم اسی طرح سے آغاز کرو قصے شوق، میں یوں ہی گوش بر آواز رہوں لفظوں کی گرہیں کھولوں۔ تم اسی طرح سے آغاز کرو قصے شوق، میں یوں ہی گوش بر آواز رہوں لفظوں کی گرہیں کھولوں۔ تم بتاؤ کہ وہاں شام و سحر ویراں ہیں، میں بتاؤں کہ یہاں قلب و نظر تنہا ہیں۔ تم بتاؤ کہ وہاں چاہنے والوں کی محفل میں خریدار ہیں غمخوار نہیں، میں بتاؤں کہ یہاں مونس و احباب کے دل سنگ نظر پتھر ہے۔ تم بتاؤ کہ وہاں برق رفتار مشینوں کی حکومت میں خریدے ہوئے ذہن سحر و شام کے یک بستہ طلسمات میں جم جاتے ہیں، میں بتاؤں کہ یہاں ذہن و زباں کا سودا کم سے کم داموں پہ ہو جاتا ہے۔ تم کہو مجھ سے کہ دیکھا نہ ہوگا روح کا قتل، سخت دیواروں پہ آویزاں قطارے اجسام، حسن نسواں کا خراج اشتہاروں کے حرم میں دیکھو۔ میں کہوں تم سے کہ یہ قتل تو ہر لمحہ میرے منظر احساس کا ایک حصہ ہے، میں کہوں تم سے کہ یہ قتل تو ہر لمحہ میرے منظر احساس کا ایک حصہ ہے۔ فہم و ادراک کا پیراہن تار، صوت و آہنگ کا برفیلا جمود، حرف و معنی پہ جمی صدیوں کی گرد، اندھے بازاروں میں جذبوں کی دکان، اندھے بازاروں میں جذبوں کی دکان، ذات کے نیم دریدہ ملبوس، اس کی شکلیں ہیں بہت۔ تم بتاؤ مجھے چہرے کی اڑی رنگت سے قہوہ خانوں کی ابلتی ہوئی آوازوں کا قہر دل کے سناٹے سے سرگوشی میں کچھ کہتا ہے، میں بتاؤں تمہیں خاموشی کی دیرینہ زباں سے یہ راز، میں بتاؤں تمہیں خاموشی کی دیرینہ زباں سے یہ راز، اس تمدن کے کھنڈر میں اے دوست جھوٹی اقدار کے کھوٹے سکے، جسم و جان قلب و جگر فکر و نظر کے بدلے ہاتھوں ہاتھ اب بھی لیے جاتے ہیں۔ میں تمہاری ستم آگاہ نگاہوں میں پڑھوں داستاں تشنگی شوق کی، ایک رات کا سودا ہے وہاں، تم پڑھو میری نگاہوں کے خلا سے آگے، بند کمروں میں سسکتی ہے یہاں ذوق تخلیق کی مجبور دلہن، کھوکھلے لفظوں کی سولی پہ ہے معنی کا بدن۔ تم میرے شوق کے مجروح بدن کو چھیڑو، میں تمہارے لٹے احساس سے ہر لمحہ بغل گیر رہوں۔ تم میری فکر کے پژمردہ لبوں کو چومو، میں تمہاری نگہ تشنا کے زہراب کا جام اپنی رگ رگ میں اتاروں کہ بجھے پیاس کی آگ۔ تم مجھے روح کے سناٹوں کی سوغاتیں دو، میں تمہیں نظر کروں تحفہ مجبوری جاں۔ تم مجھے روح کے سناٹوں کی سوغاتیں دو، میں تمہیں نظر کروں تحفہ مجبوری جاں۔ تم میری ذات کی تنہائی میں اترو، انہی غاروں میں کہیں کھو جاؤ، خلوت ذہن میں پہنچوں میں تمہاری، اسی صحرا میں رہوں آبلا پا، رات کٹ جائے یوں ہی باتوں میں، اور جب لمحوں کی زنجیر کٹے تم اسی روح کے سناٹے میں کھو جاؤ، پھر میں اسی ریت کے صحرا میں بکھر جاؤں، پھر لمحہ لمحہ یوں ہی گزریں یہ عدم کی راہیں، لمحہ لمحہ یوں ہی گزریں یہ عدم کی راہیں، گاہے گاہے اسی یک رنگی ماحول کی ویرانی میں بھی زخموں کے تعلق سے تمہیں یاد کروں، میں بھی زخموں کے تعلق سے تمہیں یاد کروں، تم بھی بکھرے ہوئے ذرات میں ڈھونڈو میری ہستی کا نشان۔
کلام شاعر ابھی محترمہ ساجدہ زیدی اپنا کلام پیش کر رہی ہیں.